महंगाई, सारी दुनिया में मसला पड़ा हुआ है इस वक्त महंगाई का। महंगाई क्यों आई? कोरोना के बाद सारी दुनिया, आपको पता है 100 साल में इतना बड़ा दुनिया में बुरहान नहीं आया जो कोरोना लेके आया है। अब इससे क्या हुआ है कि सप्लाई शॉर्टेजेस हो गई। सप्लाई शॉर्टेजेस का मतलब कि दुनिया में जो ट्रेड थी वो मुतासर हो गई। वो मुतासर क्यों हो गई? लॉकडाउन हो गए। जब लोगों ने वबा से बचने के लिए, कोरोना से बचने के लिए लॉकडाउन किया तो इकॉनमी बंद हो गई। जब इकॉनमी बंद हुई तो चीजें जो दुनिया में खरीदो फरोख्त होती थी वो बंद हो गई। उसकी वजह से कीमतें ऊपर जानी शुरू हो गई क्योंकि कमी हो गई। सबसे बड़ा हुआ कि उसकी वजह से पहले पेट्रोल की कीमत, तेल की कीमत नीचे चली गई और अब पिछले 3 महीने में तेल दुगना हो गया। $45 से अब पहुंच गए $85 पे। जब तेल महंगा होता है सब कुछ महंगा होता है। फिर जो दुनिया में फ्रेट है, यानी जो किश्तियों के ऊपर जो सामान आता है, उसमें 350% का इजाफा हो गया, महंगा, मजीद महंगा हो गया। और फिर जो पाकिस्तान चीजें बाहर से मंगवाता है, मसलन तेल, फिर बिजली, आधी बिजली तेल पे चलती है, वो महंगी। फिर जो हम घी मंगवाते हैं, वो बाहर से जो तेल आता है, जो पाम ऑयल है, वो दुगना हो गया। दालें 70% बाहर से मंगवाते हैं, वो दुगनी हो गई। तो जब ये सारी दुनिया में जो महंगाई हुई, वो जाहिर है पाकिस्तान इसी दुनिया में है, कोई आसमान में तो नहीं है, तो इसका हमें भी असर होना था। तो लिहाजा हमने पूरी कोशिश की और कर रहे हैं कि अपने लोगों को हम इस महंगाई से बचाएं। आज हिंदुस्तान में वैसे वहां भी शोर मचा हुआ है, लेकिन वहां लीटर पेट्रोल ₹250 का है, बांग्लादेश में ₹200 का है, पाकिस्तान में अब ₹146 का है, सबसे कम है। जो मुल्क पेट्रोल जिधर अपनी जमीन से नहीं निकलता तेल, उसके अलावा जो मुल्क इंपोर्ट करते हैं तेल, जिस तरह बाकी हिंदुस्तान, बांग्लादेश, हम, उसमें से सबसे सस्ता पेट्रोल और डीजल आज पाकिस्तान में है। हमने ये क्यों किया? क्योंकि हमने अपने टैक्सेस कम कर दिए, लेवीज कम कर दी। और एक और तो इसलिए मैं सिर्फ ये आपको बताना चाहता था कि ये मुश्किल वक्त है, सारी दुनिया में महंगाई है, लेकिन इंशाअल्लाह हम सब समझते हैं कि सर्दियों के बाद, ये चंद महीने के बाद, ये फिर से जैसी सप्लाई चलना शुरू हो जाए दुनिया में, दुनिया खुल रही है कोरोना के बाद, तो इंशाअल्लाह ये फिर कीमतें नीचे आ जाएंगी। लेकिन उस वक्त थोड़ा मुश्किल वक्त है और इसके लिए हमने पैकेज, मैंने एहसास का पैकेज अनाउंस किया सबसे पहले कि हमने 2 करोड़ खानदान यानी कि 13 करोड़ लोगों को अब हम एहसास के थ्रू उनको 3 चीज़ों के ऊपर 30% एक राशन, एहसास राशन लेके आ रहे हैं कि आटे के ऊपर, घी के ऊपर और दालों पे 30% वो एहसास कार्ड की वजह से उनको, खानदानों को कम डिस्काउंट मिलेगा, सब्सिडी मिलेगी, ताकि लोगों को ये मुश्किल वक्त में हम उनको निकाल लें। और इसमें हमने 120 अरब रुपया सूबे ने और सेंटर ने मिलकर दिया। और उसके अलावा हमारा एक कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम है जो बहुत वसी है, जिसमें हम सूद के बगैर कर्जे दे रहे हैं 20 लाख खानदानों को, देहात में भी और शहरों में भी कारोबार करने के लिए, देहात में किसानों के लिए। और फिर हम सूद के बगैर घर के लिए कर्जे दे रहे हैं ये 20 लाख खानदानों को। और इंशाअल्लाह आप देखते रहेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता अगर हमारे पास हमारी आमदनी बढ़ती गई तो हम इंशाअल्लाह और मदद करते रहेंगे इस मुश्किल वक्त से निकालने के लिए। लेकिन आखिर में मैं एक चीज जरूर कहना चाहता हूं, चीनी एकदम 140 रुपए, जो पाकिस्तान की चीनी है, 140 रुपए पे पहुंच गई। मैंने पता चला है क्या हुआ, पता चला कि 3 शुगर मिल्स सिंध के अंदर जो चल रही थी उनको बंद कर दिया। ये याद रखें, जब ये सीजन आता है ना गन्ने का, जब चीनी बनती है फैक्ट्रियों में, शुगर मिल्स में जब गन्ना लेके जाते हैं तो वो सिंध से शुरू होता है और फिर
پہلے وہاں پکتا ہے، پھر آہستہ آہستہ 15 سے پنجاب میں شروع ہو جاتا ہے. تو جب سندھ میں وہ 3 ملز بند ہوئی تو پتا چلا کہ ایک دم کمی، اور اس کی وجہ سے 140 پہ پہنچ گئی چینی کی قیمت. میں نے پھر پتا چلوایا کہ یہ وجہ کیا ہوئی، تو پتا چلا کہ اس کی وجہ سے یہاں کی جو شوگر ملز تھی انہوں نے ذخیرہ اندوزی کرنی شروع کر دی. میں نے چیف سیکرٹری سے پوچھا کہ ہمارا تو قانون ہے ذخیرہ اندوزی کر نہیں سکتے، ان کی مل سے جا کے اگر یہ ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں تو چینی اٹھا کے مارکیٹ میں لے کے تاکہ قیمت نیچے آئے. پتا چلا جی جولائی سے یہ شوگر ملز نے سٹے آرڈر لیا ہوا ہے اس قانون کے خلاف، اور اس لیے ہماری حکومت کچھ نہیں کر سکتی. پھر پتا چلا کہ ان کے اوپر شوگر ملز کے اوپر کمپٹیشن کمیشن نے 40 ارب روپے کا انہوں نے ان کے اوپر جرمانہ لگایا ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے مل کے قیمتیں اوپر کی تھی، کارٹلائزیشن کی تھی، اس کے اوپر بھی سٹے آرڈر لیا ہوا ہے. پھر پتا چلا کہ انہوں نے ایف بی آر نے جو انہوں نے چینی بیچی تھی، جو ہماری شوگر کمیشن رپورٹ میں پتا چلا کہ انہوں نے آف بکس چینی بیچی تھی، یعنی کہ چوری کر کے جو چینی بیچی تھی جس کی ریکارڈ سامنے آ گیا، وہ 500 ارب روپیہ ایف بی آر نے ان کے اوپر لگایا ہوا ہے کہ مزید انہوں نے ٹیکس دینا ہے، اس کے اوپر بھی سٹے آرڈر لیا ہوا ہے. تو میں چیف منسٹر صاحب آپ کو، کیونکہ پنجاب میں یہ ہو رہا ہے، اپنے لا منسٹر کو اور ایڈوکیٹ جنرل کو کہیں کہ فوری طور پہ یہ ویکیٹ کریں سٹے آرڈر. یہ ظلم ہے ہماری عوام سے کہ یہ شوگر مافیا مل کے اربوں روپیہ کما لیتا ہے عوام کی کمر توڑ کے، اور گورنمنٹ جب کچھ کرنے جاتی ہے سٹے آرڈر لیے ہوئے انہوں نے، تو اس کے اوپر پوری طرح آج ہی ان کو کہیں کہ ایکشن لیں کہ، اور ہم یہ جو انہوں نے ذخیرہ اندوزی، یہ تو بڑا آسان کام ہے. شوگر ملز آپس میں مل کے چینی روک دیتی ہیں، چینی کی قیمت اوپر چلی جاتی ہے، بیٹھے بیٹھے اربوں روپیہ بنا لیتے ہیں. یہ کسی بھی مہذب معاشرے میں اس کی اجازت نہیں ہے کہ آپ غریب لوگوں کی کمر توڑ کے اور آپ پیسہ بنائیں. اور یہ معافی، اور جب ان کو کچھ ان کے اوپر کوئی قدم اٹھاتے ہیں جا کے سٹے آرڈر لے لیتے ہیں. تو اس کے اوپر میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ ایڈوکیٹ جنرل اور لا منسٹر کو کہیں کہ پوری کارروائی کی جائے ان کے اوپر. آخر میں ڈاکٹر صاحبہ آپ کو اور پھر سے چیف منسٹر صاحب آپ کو اس کے اوپر یہ بڑا زبردست کام کیا آپ نے. 5 مدر اینڈ چائلڈ ہاسپٹل بنانا ان علاقوں میں جدھر فیسلٹیز اویلیبل نہیں ہیں اور جدھر اتنی زیادہ بیچاری مائیں پریگننسی چائلڈ برتھ کے وقت مر جاتی ہیں. اس لیے یہ بہت بڑی آپ نے خدمت کی ہے، اور انشاءاللہ اس کا جو فائدہ ہوگا وہ اصل میں ان کی دعاؤں سے آپ کو ملے گا. بہت شکریہ.